पाकिस्तान को जिद्दत पसंद और तख्लीकी बनाने का सफ़र एप्सिप के संग। एप्सिप के प्लेटफॉर्म से सी पाकिस्तान 2023 का इनेकाद। चेयरमैन एप्सिप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान और रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी डॉक्टर सुमेरा रहमान ने इफ्तिताह किया। 100 स्टार्टअप सी पाकिस्तान 2023 की शान। 140 पैनलिस्ट स्टार्टअप्स ने सलाहियतों का जायजा लिया। 35 बैनुल अक़वामी मंदबीन और 18 माहिर तालीम की नुमाइश में शिरकत। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है, घबराने की ज़रूरत नहीं। हम नौजवानों को रॉन्ग नंबर के पीछे नहीं लगने देंगे। चेयरमैन एप्सिप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान की सी पाकिस्तान एक्सपो में गुफ्तगू। कहा, हम आइडिया करोड़ों का के 5वें सीज़न के सिलसिले में यहाँ जमा हैं। IT समेत मुख्तलिफ शोबों में बेहतर इक़दाम उठाने जा रहे हैं। आप सबकी मौजूदगी और आइडिया करोड़ों के 5th सीज़न की सरपरस्ती हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। हौसला अफजाई से हम लोग आगे जाते हैं। हम आपको यकीन दिलाते हैं कि टीवी का काम ही कल्चरल वैल्यूज़ को शेप देना है। टीवी का काम हीरोज़ क्रिएट करना है। वो पॉलिटिकली लड़ने झगड़ने वाले हमारे हीरो होते थे। एक पार्टी इधर आ गई, एक इधर आ गई। इन चीज़ों से हट कर नियो टीवी ने ऐसा है पाकिस्तान जैसे सीजन्स प्रोड्यूस किए जिसमें लोगों को दिखाया पाकिस्तान कश्मीर कितना खूबसूरत है, और आइडिया करोड़ों को प्रोड्यूस किया। तो मुझे फ़ख्र है मुमताज़ भट्टू साहब पे, मुझे फ़ख्र है रिजवान जलाल साहब पे, मुझे फ़ख्र है नबील कदीर साहब पर, और मुझे फ़ख्र है बिलाल जवेद साहब पे। ये पूरी टीम है जो आइडिया करोड़ों को लेके चल रही है। मुझे नबील कदीर साहब की क़यादत में उन सारी टीम को आज मुबारकबाद पेश करना है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान का ख़जाना, पाकिस्तान का सरमाया हमारा ह्यूमन रिसोर्स है। सी पाकिस्तान का बुनियादी मकसद पाकिस्तानी नौजवानों की सलाहियतों को दिखाना है। हम दुनिया को जिद्दत और तरक्की पसंद पाकिस्तान दिखाएंगे। रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान की सी पाकिस्तान एक्सपो में गुफ्तगू। कहा, यह एक्सपो नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। एंटरप्रेन्योर्स किसी भी मुल्क की तरक्की में अहमियत रखते हैं। I'm very thankful to Chairman APSIP for giving us opportunity to expand See Pakistan not only at national level but at international level. His direction, patronage, nonetheless has enabled us to materialize his dream of creating platform for the youth. I'm also extremely thankful for his leadership, private sector universities together to bring harmony, inclusivity and collaboration. वो दिन दूर नहीं जब पाकिस्तान तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में खड़ा होगा। पाकिस्तान में तब्दीली सिर्फ नौजवान और यूनिवर्सिटीज़ ला सकती हैं। MD सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक कहते हैं, हम सबको मिलकर पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामज़न करना है। आज आप देखें कि कितनी यूनिवर्सिटीज़ आई हुई हैं, इंटरनेशनल डेलीगेट्स आए हुए हैं, और वो सब लोग देख रहे हैं कि माशाल्लाह पाकिस्तान में हर तरफ जो है इतना ज़्यादा टैलेंट है, इतनी ज़्यादा इनोवेशन है, इतने ज़्यादा स्टार्टअप्स के हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि अल्लाह ताला की फजलो करम, अल्लाह के फजलो करम से वो दिन दूर नहीं है कि जब इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान जो है वो तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ में खड़ा होगा। तमाम यूनिवर्सिटीज़ को इकट्ठा देखकर खुशी हुई। पाकिस्तान को इस्लाहात की ज़रूरत है। निगरान वज़ीर तिजारत गोहर एजाज का सी पाकिस्तान एक्सपो से खिताब। यूनिवर्सिटी में सिर्फ डिग्री नहीं, तालीम दी जानी चाहिए। तालीम से ही दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन होगा। दो साल पहले जो है वो यूनिवर्सिटीज़ की जो एसोसिएशन है वो सब मिली और इकट्ठे हो गए, और इकट्ठे होने के बाद इस वक्त 150 यूनिवर्सिटियों के जो है यहाँ पे नुमाइंदे मौजूद हैं, और 20 यूनिवर्सिटियों के इंटरनेशनली जो है उनकी यहाँ पे पार्टिसिपेशन है। सी पाकिस्तान का इनेकाद प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान का अहसन इक़दाम है। एंटरप्रेन्योर्स के इवेंट का मकसद पाकिस्तान का बेहतरीन इमेज दुनिया को दिखाना है।
चेयरमैन HAC डॉक्टर मुख्तार का तकरीब से खिताब, कहा प्राइवेट यूनिवर्सिटीज एक दूसरे के साथ खड़ी हैं। सी पाकिस्तान से नौजवानों की आलमी सतह पर हौसला अफजाई होगी। We have to show Pakistani that we have to give Pakistanis a hope also. That this is not what people say Pakistan is doing or what is happening in Pakistan. This is not what our even media is showing Pakistan. This is not what politicians are blaming each other and telling what Pakistan it is. Pakistan is a blessed country, alhamdulillah. दूसरे ममालिक की तरह हमारे पास बेहतरीन वसाइल की कमी है, हमें एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर अवैस रऊफ का तकरीब से इजहार ख्याल, कहा कि 8 साल कबल ये सफ़र शुरू हुआ, अब 150 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ इसका हिस्सा। We have more than 150 universities from within Pakistan and more than 20-25 international institutions participating. I saw how those projects were presented, more than 1,000, and finally 100 were selected. And the boot camp that was ultimately ran all over the country and culminated in Lahore. Congratulations. I actually was never sure many years ago that it could get to this level. And by looking at this, I'm sure, inshallah, it will become a mega global event within few years' time. सी पाकिस्तान बहुत ज़बरदस्त मंसूबा है, यहाँ मदु करने पर सुपीरियर यूनिवर्सिटी का मशकूर हूँ। वाइस रेक्टर मास्को यूनिवर्सिटी फाइनेंस एंड लॉ डॉक्टर ओलेग ज़ेबियन का तकरीब से खिताब, कहा इतना बड़ा इवेंट कराने पर चेयरमैन एफसी प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान को मुबारकबाद देता हूँ। We appreciate Superior University for inviting our Russian delegation to see Pakistan and allowing us to speak today. Thank you so much. Entrepreneur, this is tough business. Business people drive economy. Brave, determined, and hardworking individuals who risk everything in order to achieve their goal. Success can lead to creating of new job, products, services that meets demand and create business legends, more modern heroes. कौम को आगे ले जाने के लिए सी पाकिस्तान एक्सपो जैसे इक़दाम ज़रूरी हैं। नौजवानों को मौका मिलने चाहिए ताकि वो कौमी तरक्की में किरदार अदा कर सकें। श्रीलंकन कौंसल जनरल यासिन जोया ने कहा कि हमने पाकिस्तान की बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ का श्रीलंकन यूनिवर्सिटी से MOU कराया। एजुकेशन इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड इफ़ अगर आपने नेशंस को आगे ब्रॉड फॉरवर्ड लेके जाना है। इस तरह के इनिशिएटिव जो हैं जो एंटरप्रेन्योर के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं किसी भी कंट्री के लिए कि वहाँ पे जो है जिससे जॉब क्रिएशन हो और नया टैलेंट जो है वो मार्केट में है और जो लेके इस कंट्री को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाए। नौजवान मुल्क का मुस्तकबिल और ख़वातीन की शमूलियत के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं। CEO समेडा फरहान ख्वाजा ने कहा नौजवानों की सहूलत के लिए समेडा स्पोर्ट्स इंडस्ट्रीज अहम इक़दाम उठा रही हैं, हमें मिलकर मुल्क को आगे लेकर जाना है। SMEDA has been successful in developing, most importantly, an incentive regime for SMEs where there are, for example, tax reductions up to 50 to 70%. And I'm very happy and glad to see President Lahore Chamber of Commerce, Kashif Anwar Saab, present here. We would like and work through the chambers and present focused policy inputs. सी पाकिस्तान का मकसद तलबा को एंटरप्रेन्योरशिप के लिए प्लेटफॉर्म मुहैया करना है। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ एशिया मियां इमरान मसूद कहते हैं हम सी पाकिस्तान के जरिए पाकिस्तान का असल चेहरा दिखाना चाहते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ ने सी पाकिस्तान में हिस्सा लेकर इसे कामयाब किया है। सी पाकिस्तान एक्सपो में तलबा के लिए खुशखबरी। CEO दीन ग्रुप SM इमरान का 2 नई यूनिवर्सिटीज़ बनाने का ऐलान। चनियोट और फैसलाबाद में नई यूनिवर्सिटीज़ बनाई जाएंगी।
گور بھائی کی اسپیسیفک ریکویسٹ پہ اور چودھری عبدالرحمان صاحب اور HEC کے چیئرمین صاحب کی ریکویسٹ پہ آج میں یہاں پہ اناؤنس کر رہا ہوں کہ ہم چنیوٹ اور فیصلہ آباد میں بھی ایک یونیورسٹی کھولیں گے انشاءاللہ. تھینک یو سر. دی پاکستان ایکسپو میں آئیڈیاز کروڑوں کا مصنوعی ذہانت اور ایکسلریٹنگ انٹرپرینورشپ ٹرو انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن اور اسٹارٹ اپس اور تازہ گریجویٹس کے لیے عالمی موقع ہے. کے موضوع پر پینل ڈسکشن ہوئی. ایپسپ اور روس کے درمیان ہائر ایجوکیشن میں تعاون کے فروغ کا MOU بھی سائن ہوا. پینل کے شرکاء کو یادگاری تحائف بھی پیش کیے گئے. پاکستان ایکسپو 2023 کی تقریب CEO الجلیل ڈیولپر شاہد بڑائچ، صدر الیکٹ EO لاہور چیپٹر ڈاکٹر اولگ زیبلین، چیئرمین HEC ڈاکٹر مختار احمد، وفاقی وزیر صنعت گوہر اعجاز اور نگران صوبائی وزیر ڈاکٹر جاوید اکرم نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. پاکستان کی سب سے بڑی سی پاکستان ایکسپو چیئرمین HEC پروفیسر ڈاکٹر مختار احمد اور چیئرمین ایپسپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ رحمان سمیت ایکسپو میں شریک اہم شخصیات میں سوینئرز تقسیم کیے. پاکستان ایکسپو میں انٹرپرینورز اور اسٹارٹ اپ آئیڈیاز کی نمائش. چیئرمین HEC پروفیسر ڈاکٹر مختار احمد اور چیئرمین ایپسپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے نمائش کا افتتاح کیا اور سٹالز کا جائزہ لیا. ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان بھی ہمراہ تھی. روشن مستقبل کی تلاش، نت نئی تخلیقات. ایپسپ کے پلیٹ فارم سے سی پاکستان 2023 کا انعقاد. پاکستان کی سب سے بڑی انٹرپرینور اور اسٹارٹ اپ آئیڈیاز کی نمائش. 100 سے زائد قومی اور بین الاقوامی اسٹارٹ اپس نے آئیڈیاز نمائش کے لیے پیش کیے. طلباء نے سی پاکستان نمائش کو کامیاب قرار دیا. پاکستان ایکسپو 2023 میں ثقافتی رنگ بکھر گئے. سپیریئر یونیورسٹی کے طلباء کی جانب سے شاندار کلچرل پرفارمنس. تقریب کے اختتام پر بیٹل آف دی بینڈز کی شاندار پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. شرکاء نے بھی دل کھول کر داد دی. کمرشل مارکیٹس کے نئے خاطکار جاری. ہول سیل اور پرچون کا کاروبار کرنے والی دکانیں ہفتے سے پیر تک رات 10 بجے تک کھلیں گی. اتوار کو دن 2 بجے سے رات 10 بجے تک کاروبار ہوگا. ریسٹورنٹس، کافی شاپس پیر تا جمعرات 11 بجے اور جمعہ تا اتوار رات 12 بجے تک کھلیں گے. DC لاہور رافع حیدر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ڈینگی کیسز بڑھتے ہی ضلع انتظامیہ متحرک. 24 گھنٹے کے دوران 1036 مقامات سے لاروا برآمد. کمشنر محمد علی رندھاوا کہتے ہیں متاثرہ گھروں اور مقامات پر اسپرے کیا گیا. شہر میں مثبت کیسز کی تعداد 315 ہو گئی. شہر کے 2 اہم منصوبے ترقیاتی پروگرام میں شامل. سینٹر پوائنٹ پر سگنل فری کوریڈور اور بیدیا روڈ پر انڈرپاس کی تعمیر کے منصوبے ADP میں شامل. دونوں منصوبوں پر 3 ارب 53 کروڑ 31 لاکھ روپے لاگت آئی. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شہریوں کی سہولت کے لیے احسن اقدام. LTA گھروں میں دستاویزات کی ڈیلیوری سروس دستک شروع کرے گا. درخواستیں جمع کرانے والے شہریوں کو دہلیز پر دستاویزات ملیں گے. LDA نے شہریوں کی سہولت کے لیے موبائل ایپ متعارف کروا دی. صارفین اپنی درخواستوں کا اسٹیٹس، شکایات اور ٹینڈر سمیت تمام معلومات حاصل کر سکیں گے. موبائل ایپ اینڈرائیڈ اور آئی فون دونوں پر ڈاؤن لوڈ کی جا سکے گی. گورنر پنجاب سے پائنیئرز بزنس مین گروپ کے ایگزیکٹو کونسل کے عہدیداروں کی ملاقات. چیئرمین علی حسام اصغر نے قیادت کی. مارکیٹس اور صنعتوں کو درپیش مشکلات اور مسائل سے آگاہ کیا. بلیغ الرحمان نے کہا ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا اور معاشی سمت درست کی.
ملک چلانے کے لیے 80 ارب ڈالرز کی ضرورت ہے. وفاقی وزیر تجارت گوہر اعجاز کہتے ہیں 25 کروڑ کی آبادی میں صرف 27 کروڑ کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے. بچے ہمارا مستقبل ہیں، صنعت اور ایکسپورٹ ہمارا فیوچر ہے. پی ٹی آئی قیادت کا اسٹیبلشمنٹ سے بیک ڈور رابطوں پر غور. پارٹی قیادت کی اکثریت کا معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کرنے کا مشورہ. پارٹی ذرائع کا کہنا ہے پی ٹی آئی رہنما اپنی تجاویز کور کمیٹی کو دیں گے. اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کے لیے حتمی منظوری چیئرمین پی ٹی آئی دیں گے. جماعت اسلامی بجلی بلوں میں ہوشربا اضافے پر ملک کی احتجاج کے لیے تیار. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں بجلی بلوں میں 16 قسم کے ٹیکس غریب عوام پر ظلم. لیو انکیشمنٹ رولز میں تبدیلی کے لیے ملازمین میدان میں. حکومت سے ترمیم واپس لینے کے لیے 31 اگست کی ڈیڈ لائن دے دی. ایپکا پنجاب کا ترمیم واپس نہ لینے پر 5 ستمبر کو احتجاج کا اعلان. آج پنجاب کا 1787 کمپلینٹ سینٹر کا دورہ. ڈاکٹر عثمان انور نے زیر التوا شکایات بارے دریافت کیا. شکایات ازالے کا عمل بھی چیک کیا. بذریعہ کال شہری کی شکایات سنی اور موقع پر احکامات بھی جاری کیے. ڈی جی نیب لاہور کی ماہانہ کھلی کچہری. ہاؤسنگ سیکٹر کے سینکڑوں متاثرین نے شرکت کی. امجد مجید نے کہا چیئرمین نیب کی اوپن ڈور پالیسی کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں. نیب عملی اقدامات اٹھانے میں مصروف عمل ہے. لاہور چیمبر آف کامرس کا مسیحی برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی. صدر لاہور چیمبر کاشف انور کی زیر صدارت کانفرنس. بشپ آف لاہور ندیم کامران، کیتھولک بشپ لاہور سیبسٹین شاہ کی خصوصی شرکت. شرکاء کی جڑاوالا واقعے کی مذمت پر روک تھام کے لیے حکمت عملی کا بھی مطالبہ کیا گیا. ایشیا کپ کی سیکیورٹی کے لیے پنجاب میں فوج تعینات کرنے کا فیصلہ. وفاقی کابینہ نے وزارت داخلہ کی سمری کی منظوری دے دی. فوج اور رینجر 27 اگست سے 6 ستمبر تک پنجاب میں تعینات رہے گی.